अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जी जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। नावल का नाम है पलकों से उठाऊँ उसको। मुसन्निफ़ा हैं रिफ़त सिराज और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 8। कमरे में हल्का हल्का म्यूज़िक सुनाई दे रहा था। ज़ैन अपने नरम रेशमी बाल बिखराए डांस कर रहा था। अंदाज निस्वानी था, यानी कंधे झटकता है तो कभी वज्द के अंदाज में बाल दाएं बाएं लहराता, कभी कूल्हे मटकाता है। उसी वक्त उसके सेल फ़ोन पर उसके क्लास फेलो मोइज़ की फ़ोटो ब्लिंक हुई, साथ ही फ़ोन की बेल भी सुनाई दी। ज़ैन ने रुककर हाँफते हुए बड़ी बेजार को निगाह सेल फ़ोन पर डाली, मगर मोइज़ की फ़ोटो पर नज़र पड़ते ही यकदम पुरजोश नज़र आने लगा और फ़ोन रिसीव करके बड़ी अदा से बोला, हेलो, कैसे हो स्वीट हार्ट। कामरेड, आज फिर छुट्टी, आर यू ओके। दूसरी तरफ से मोइज़ उसकी खैरियत जानना चाहता था। आई एम सो फाइन, सो हैप्पी, एब्सोल्युटली इन पीस। ज़ैन ने लहराकर बिखरे बाल झटके और छोटा सा कहकहा लगाया। फिर एब्सेंट क्यों? मोइज़ हैरान था। दिल नहीं चाह रहा था, मैं खुश हूँ, टीचर्स बोर कर देते। ज़ैन ने मुंह बनाकर जवाब दिया। इतना ज़्यादा खुश? कोई ख़ास वजह? बस मेरा दिल चाह रहा है खुश होने को, मेरा दिल मेरी मर्ज़ी। ज़ैन ने अल्लड़ दो शीज़ा की तरह इठलाकर कहा। तुम्हें ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, मामला एक्सट्रीम पर है। मोइज़ ने यह कहकर अपनी तरफ से राब्ता मुनक़ता कर दिया। जेलस। ज़ैन ने सेल फेंकने के अंदाज में बेड पर डाल दिया। सालिम गाइस, उफ़, किसी की खुशी पर जल जल कर मर जाते हैं। ये कहकर वो आगे बढ़ा और ब्लूटूथ स्पीकर हाथ में उठाकर सोच में पड़ गया, जैसे फ़ैसला ना कर पा रहा हो कि डांस फिर से शुरू करे या मुलतवी कर दे। अर्शिला ठीक से सो नहीं पाई थी। रात घर पहुंचकर समीना से मिलने के बाद वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। समीना होशो हवास में नज़र आईं तो उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा किया था, मगर समीना उनसे सख्त खफा थीं कि वो उन्हें नर्स के हवाले करके सैर सपाटे करती फिर रही हैं। अर्शिला ने बहुत कुछ कहने की वजाहत और सफाई पेश करने की कोशिश की थी, मगर उन्होंने कोई बात सुने बगैर हल्की फुल्की रज़ाई में चेहरा छुपा लिया और इससे अर्शिला ने उनकी शदीद नाराज़गी का अंदाज़ा कर लिया। अब उलझन में बैठी थी कि दिन चढ़ गया है और फिर मम्मी को फेस करना है। उसी लम्हे इंटरकॉम की घंटी बजी। उन्होंने घबराहट में रिसीवर उठाया था। दूसरी तरफ गार्ड था। बेगम साहिबा, मेहमान आया है। बलोच गार्ड ने अपने मखसूस लहजे में इतला दी। मेहमान? अर्शिला ने चौंक कर वाल कलाफ की तरफ देखा। कौन है जिसको मेहमान बनने की इस कदर जल्दी थी? उन्हें हैरत हुई। कौन है, नाम पूछा? अर्शिला मतज़ब्ज़ब थी। टूटू किसी भी वक्त नाजिल हो सकती थी, मगर गार्ड टूटू को बहुत अच्छी तरह जानता पहचानता था। कोई मिस साहब है, अपना नाम पारिशा बोलता है। पारिशा? बिल्कुल कतई अजनबी नाम जो वो पहली बार सुन रही थी। जी मैम साहब, ज़ैन साहब का हम जमात है और कॉलेज में पढ़ाई करता है। अभी मैं गेट खोलूं? ओह, ज़ैन की कोई क्लास फेलो है। अर्शिला ने अब सुकून की सांस ली। ज़ैन की गाड़ी खड़ी है। अर्शिला को अंदाज़ा तो था कि आज ज़ैन ने छुट्टी ज़रूर की होगी। नाजुक मिजाज लड़के ने कल लगभग 100 किलोमीटर से ज़्यादा तो ड्राइव की थी। जी बेगम साहब। अच्छा ठीक है, मेहमान को अंदर भेज दो, मैं ज़ैन को फ़ोन करके बताती हूँ। अर्शिला ज़ैन का नंबर मिलाने लगी। फरी अंदर दाखिल हुई। महल के अंदाज की तामीर का शाहकार घर, बुलंद छत के नीचे सब कुछ, ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर, टेरेस, बालकोनियाँ, वसी रकबे पर फैला हुआ घर जिसके दो अतराफ सरसब्ज लान था। ज़ैन ने अपनी कोई पार्टी घर पर नहीं रखी थी। वो ग्रुप में सबसे ज़्यादा ट्रीट देता था, मगर हमेशा घर से बाहर। रात भी उसने घर बाहर से ही देखा था, जबकि रात भी गहरी थी। वो आहिस्ता आहिस्ता खुद ही अंदाज़ा लगाकर आगे बढ़ती जा रही थी। कोई मुलाजिम भी नज़र नहीं आ रहा था। एक अजीब सा खौफ उसकी रीढ़ की हड्डी में सरसराने लगा। वो सुर्ख बजरी की रविश तय करती हुई आगे बढ़ी तो बड़ा सा पुरशिकवा दाखिली दरवाज़ा सामने था, जिसके दो चौड़े पट थे। लकड़ी पर दीदा जेब नक्शो निगार बने हुए थे और दोनों पटों पर पीतल के दो हैंडल्स दिल की शक्ल में नस्ब थे। बवक्ते ज़रूरत उन्हें अपनी उंगलियों से पकड़कर खड़काया भी जा सकता था, यानी दस्तक दी जा सकती थी। उसे अपने सीधे हाथ पर कॉल बेल और इंटरकॉम भी नज़र आ गया। उसने अभी कॉल बेल बटन दबाने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि दरवाजे का एक पट खुल गया। सामने ज़ैन बिखरे बालों के साथ हैरान परेशान फरी की तरफ देख रहा था। फरी, तुम अचानक? आने से पहले फ़ोन तो कर देती। वो एक तरफ होकर फरी को अंदर आने का रास्ता देते हुए कह रहा था और साथ ही फरी के तासुरात भी देख रहा था। फ़ोन होता तो ज़रूर कर देती, इसीलिए आई हूँ। रात सेल शायद तुम्हारी कार में ही गिर गया था। रात मैं जल्दी सो गई थी, फ़ोन यूज़ नहीं किया था। सुबह बैग चेक किया तो सेल नहीं था। वो बोली, आई एम श्योर तुम्हारी कार में ही गिरा होगा। वो मामा का मैसेज देखकर मैंने जल्दी में रख दिया था ना, फिर तुमने बैग सीट पर रख दिया था। ओके ओके, फरी नॉन स्टॉप बोलती चली गई तो ज़ैन ने उसे टोक दिया।
میں سمجھ گیا، ڈونٹ وری، کار میں گرا ہوگا تو کہیں نہیں گیا، کیونکہ اپنی کار تو میں خود ہی چلاتا ہوں اور ڈرائیور مام اور نانو کی کار ڈرائیو کرتا ہے۔ آؤ اندر آؤ، آرام سے بیٹھو، ریلیکس، میں تمہارے لیے کولڈ ڈرنک لے کر آتا ہوں۔ زین نے صوفے کی طرف اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے بہت اطمینان سے کہا تھا۔ نہیں زین پلیز، فارمیلٹیز میں ٹائم ضائع نہ کرو، میں بہت ٹینس ہوں، بس جلدی سے اپنی کار چیک کرو۔ فری بے قرار نظر آ رہی تھی۔ وہ تو میں ابھی تمہارے ساتھ لے جا کر چیک کرتا ہوں، مل جائے گا، کیوں اتنی پریشان ہو رہی ہو؟ زین اپنے بال دونوں ہاتھوں سے پیچھے کرتے ہوئے اسی سابقہ انداز میں سکون سے بات کر رہا تھا۔ وہ صرف سیل فون نہیں ہے، کسی نے بہت محبت سے گفٹ کیا تھا۔ بولتے ہوئے فری کی آنکھیں ڈب ڈبا گئیں۔ نو نو پلیز، رونا نہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، پہلے کار چیک کر لیتے ہیں، تم بیٹھو، میں کی لے کر آتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ دوڑنے کے انداز میں زینے کی طرف گیا اور اس کے جاتے ہی مخالف زینے سے ارشلا زینہ اترتی نظر آئیں۔ وائٹ ریشمی نائٹ گاؤن میں ملبوس سکون سے زینہ اتر رہی تھی۔ فری پر نظر پڑتے ہی بری طرح چونک پڑی۔ ارے فری تم؟ وہ گارڈ تو پتہ نہیں کیا نام بتا رہا تھا، پاریشا یا پاریسا۔ السلام علیکم آنٹی۔ جی اس نے میرا نام پوچھا تھا تو میں نے فریشا بتایا تھا، مگر شاید وہ ٹھیک سے بول نہیں پایا۔ اوہ فریشا، سو کیوٹ، بہت پیارا نام ہے۔ زین تو بس فری فری کرتا رہتا ہے، مجھے تو آج تمہارا نام پتہ چلا۔ فری تو بہت کامن ہے، فریدہ، فرخندہ، فرحانہ، فریحہ، فرحین، فرحت، یہ سبھی فری ہوتی ہیں۔ آج سے تو میں تو تمہیں فریشا ہی کہوں گی۔ ارشلا بولتی ہوئی فری کے قریب آ گئی اور گلے لگا کر پیار کیا۔ ٹھیک ہے نا؟ اب وہ فری کے شانے پر ہاتھ رکھ کر اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی، چہرے پر روحانی مسرت کی شعاعیں مسکراہٹ کی صورت بکھری ہوئی تھی۔ جی ایز یو وش۔ فری اجلت کے انداز میں تکلفات نمٹا رہی تھی، کان زین کے قدموں کی آہٹوں کے لیے کھڑے تھے۔ لیٹس کم۔ زین زینہ پھلانگتا نیچے آیا مگر ارشلا کو دیکھ کر جیسے بریک لگ گئے۔ مام بس 2 منٹ میں آتے ہیں، اس نے چٹکی بجا کر فری کو چلنے کا اشارہ کیا اور ارشلا کے سوال سے پہلے ہی بتا دیا۔ لیکن کہاں جا رہے ہو؟ اپنا حلیہ تو دیکھو، اتنی جلدی میں کیوں ہو؟ کیا ہوا ہے مجھے بتاؤ تو۔ او گڈ گاڈ، فری کا سیل مسنگ ہے، کار چیک کر کے بس ابھی آتے ہیں۔ اس سے پیشتر کہ ارشلا مزید کچھ بولتی، دونوں تیزی سے چلتے ہوئے باہر نکل گئے۔ ارشلا کے کمزور اعصاب پلک جھپکنے میں فیصلہ کرنے کی اہلیت نہیں رکھتے تھے۔ چند سیکنڈ غور کیا تو بات سمجھ آئی۔ اب وہ بھی بڑی تیزی سے دونوں کے تعاقب میں باہر جا رہی تھی۔ سارا اپنے سیل سے فری کا نمبر ٹرائی کر رہی تھی، ہر بار پاور آف ہونے کی ریکارڈنگ سنائی دے رہی تھی۔ وہ اس موہوم امید کے ساتھ کوشش کر رہی تھی مبادہ فون مل گیا ہو، فری نے آن کر لیا ہو یا فری کے ہاتھ آ گیا ہو۔ لیکن اب شدید مایوسی کے بعد انہوں نے اپنا سیل فون ڈھیلے ہاتھ سے سامنے پڑی سینٹر ٹیبل پر رکھ دیا۔ بہت غلط ہوا، کل کلاں کو اگر رشتے کی بات بن جاتی ہے تو یہ بات سامنے تو آ سکتی ہے، کتنی شرمندگی کی بات ہے۔ 1000-2000 کا تحفہ ہوتا تو وقت کے ساتھ معاملہ ادھر ادھر ہو جاتا، لاکھوں کی چیز دینے والا بھی یاد رکھتا ہے۔ دوسری ایک اور بڑی اذیتناک صورتحال سامنے آ رہی تھی، فری کو سنبھالنے کے لیے انہیں کیا کیا پاپڑ بیل میں پڑیں گے۔ وہ سیل فون تو فری کا خواب تھا جو بس چکنا چور ہو گیا تھا۔ آج کل کی لڑکیوں کو تو ویسے بھی گولڈ کی جولری سے زیادہ سیل فون کی خواہش ہوتی ہے۔ وہ اپنے سیل فون پر نظریں جمائے انتہائی متفکر نظر آ رہی تھی کہ الفاظ میں ترجمانی ناممکن تھی، گویا کسی کا عزیز ترین رشتہ انتہائی نگہداشت کے یونٹ میں زیر علاج ہو اور وہ تسبیح کے دانوں پر اس کی سانسیں گن رہا ہو۔ فری اب بت کی طرح ساکت کھڑی تھی، زین اس کی آنکھوں کے سامنے اپنی انگلیاں چٹکا رہا تھا۔ کم آن، ایسا کیا ہو گیا؟ مارکیٹ میں اس سے بھی زیادہ اچھے اچھے سیل فون مل رہے ہیں، اب دل پر لوگی کیا؟ فری کی پلکوں میں جنبش ہوئی، اس نے اپنے وجود کو حرکت دیے بغیر زین کی طرف دیکھا۔ میں تمہاری طرح رچ نہیں ہوں کہ بھاگ کر جاؤں اور 3 لاکھ کا سیل فون خرید لوں۔ یہ کہتے کے ساتھ ہی وہ بچوں کے انداز میں بلک بلک کر رو پڑی، یعنی چہرہ ہاتھوں میں نہیں چھپایا، جس انداز میں کھڑی تھی اسی انداز میں کھڑے کھڑے بلکنے لگی، ہونٹ دبائے سسکیاں لے رہی تھی۔ سسکیاں دبانے کی کوشش بھی نہیں کر رہی تھی، جیسے چھوٹے بچے بے ساختہ روتے ہیں اور رونے پر شرمندہ بھی نہیں ہوتے۔ مجھے تمہارے رونے سے بہت تکلیف ہو رہی ہے فری، پلیز نہ رو، میں تمہیں ویسا ہی سیل فون گفٹ کر دوں گا، مگر پلیز یہ نہ کرو۔ میں تم سے اتنا ایکسپینسو گفٹ کیوں لوں گی؟ تم نے میرا بیگ پیچھے کیوں پھینکا تھا؟ وہ ٹھیک سے زپ اپ بھی نہیں تھا، گھر پہنچ کر تم نے اٹھا کر دیا، ٹھیک سے نہیں پکڑا ہوگا، وہ گیٹ سے باہر گر گیا ہوگا۔ کیا ضرورت تھی تمہیں میرا بیگ پیچھے رکھنے کی؟ وہ شولڈر بیگ ہی تو تھا، لگیج تو نہیں۔ سب لڑکیاں اپنا شولڈر بیگ ساتھ ہی رکھتی ہیں، تم نے کیوں اٹھایا تھا میرا بیگ؟ اب فری پر گویا پاگل پن کا دورہ پڑ گیا تھا۔ میں تو تمہارا خیال کر رہا تھا تاکہ تم ایزی ہو کر بیٹھو۔ نہیں، تمہاری غلطی ہے، تم نے بہت برے طریقے سے میرا بیگ سیٹ پر پھینکا تھا۔ آئی ایم سوری فری، میں تو ہمیشہ ہی تمہیں ایزی فیل کرانے کی کوشش کرتا ہوں۔ مانو تم نے غلطی کی ہے، تمہیں یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ فری اپنے آپے میں نہیں تھی، اتنے شدید صدمے سے وہ کبھی 2 چار نہیں ہوئی تھی۔
पागलों की तरह चिल्ला रही थी। गार्ड अपने केबिन में बैठा ये सब देख और सुन रहा था। फरी का चीखना चिल्लाना सुनकर घबरा गया और फ़ौरन इंटरकॉम पर अर्शिला को इतला दी कि जो मेहमान लड़की आई है वो रो रही है, चिल्ला रही है। मैं मानता हूँ कि मैंने तुम्हारा एहसास किया, तुम्हें कंफर्टेबल फील कराया, ये बहुत बड़ी मिस्टेक है, मगर मैं प्रॉमिस कर तो रहा हूँ ना कि तुम्हें वैसा ही सेल फ़ोन ला दूँगा एज़ इट इज़। स्टॉप, मुझे नहीं चाहिए तुमसे, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। फरी फिर पूरी ताकत से चिल्लाई। उसी दम अर्शिला गिरती पड़ती पोर्च में दाखिल हुई थी। उनकी ऑडी के बराबर में जैन की विट्स खड़ी थी और दोनों कारों के दरमियान में जैन और फरी खड़े थे। क्या हुआ जैन? फरी क्यों रो रही है? क्या बोला है तुमने? अर्शिला के नाजुक एहसाब गुलाब की खुश्क पत्तियों की तरह बिखरने टूटने लगे। अर्शिला को सामने पाकर फरी एकदम मोहतात हो गई, गोया होश में आ गई थी। उसने अर्शिला की तरफ देखने का तकल्लुफ़ भी नहीं किया और फ़ौरन मेन गेट की तरफ बढ़ी जहाँ उसका ड्राइवर उसके बाहर आने का मुंतज़िर था। 1 मिनट फरी, मेरी बात सुनो। फरी प्लीज़ रुको। जैन इसे रोको, मुझे इससे बात करनी है। अर्शिला बुरी तरह बदहवास हो रही थी क्योंकि उनकी समझ में कुछ भी तो नहीं आ रहा था। जैन फरी के पीछे लपका। फरी मेरी नहीं, मॉम की बात तो सुन लो प्लीज़ फरी। मगर फरी ने तो गोया कान लपेट लिए थे। बर्क रफ्तारी से चलती हुई आगे बढ़ी थी और गेट खोलकर पलक झपकते में बाहर थी। जैन उसके पीछे पीछे गेट पार कर गया था। फरी को देखते ही ड्राइवर कार से बाहर आ गया और फुर्ती से बैक डोर खोल दिया। इतनी ही फुर्ती से फरी कार में बैठी थी। जैन की तरफ उसने निगाहें गलत भी ना की। डोर बंद हुआ, इंजन स्टार्ट हुआ, कार हरकत में आ गई, मगर फरी ने आंख उठाकर बाहर ना देखा। जैन तो जैन, अर्शिला भी खुले गेट के दरमियान किसी तस्वीर की तरह फिट थी और हैरान और परेशान कार को जाता देख रही थी। जैन सर झुकाए खड़ा था। अब वहाँ क्यों खड़े हो, अंदर आओ। कार मंजर से गायब हुई तो अर्शिला के जहन ने भी काम करना शुरू किया। जैन चौंका नहीं मगर आहिस्ता कदमों से गेट का रुख कर लिया। मैम, अर्शिला मैम यहीं हैं। मारिया समीना को नाश्ता करा के वाइप से उनके होंठ साफ कर रही थी। कोई भरोसा नहीं, मैं बेड पर हूँ, उसे आज़ादी मिल गई है, जब जी चाहता है मुंह उठाकर चल पड़ती है। अरे मेरे मरने का इंतज़ार कर रहे हैं सब। समीना ने बुरे तरीके से मारिया का हाथ झटक दिया और तेज़ तेज़ सांसें लेने लगी। मारिया घबरा गई। मैम रिलैक्स करें, बहुत मुश्किल से आपका बीपी कंट्रोल हुआ है। मारिया के अंदाज में लजाजत भी थी और मिन्नत भी। 4 दिन में उसे दिन में तारे नज़र आ गए थे। समीना तो मामूल के दिनों में टेढ़ी खीर थी और अब तो साहिब फराश थी। असूल है कि बहुत प्रैक्टिकल लोग बेड पर पड़ जाएं तो देखभाल करने वालों को नाको चने चबवा देते हैं। अपनी बेबसी की झंझलाहट दूसरों पर जाहिर करना अपना पैदाइशी हक समझते हैं। ये तो फिर समीना थी जिन्होंने इख्तियार और इक़्तिदार की एक तवील तारीख रकम की थी। अर्शी को बुलाओ वरना मैं कोई मेडिसिन नहीं लूँगी। निकलो जाओ, मौत के फरिश्ते की तरह मेरे सर पर खड़ी है सुबह से। फ़ौरन जाओ, अर्शी को बुलाओ। चीखने की कोशिश में समीना की आवाज़ फंसने लगी। मारिया तो खौफजदा होकर दौड़ती हुई कमरे से बाहर निकल गई। जो कुछ उसे इस घर से मिल रहा था उसने तो तसव्वुर भी नहीं किया था। पुरकशिश तनख्वाह, मुफ्त की रिहाइश, माँ का मेडिकल, तैयार खाना, ज़रूरी काम से बाहर जाना हो तो सवारी मुयस्सर। वो तो इससे ज़्यादा भी बर्दाश्त कर सकती थी मगर अंदेशा सिर्फ ये था कि किसी वजह से समीना की तबीयत ना बिगड़ जाए। वो तो दिल और जान से उनकी खिदमत कर रही थी। अल्लाह ने समीना को उसकी रोज़ी और आसानी का ज़रिया बनाया था। ये तो हमारे लिए शर्मिंदगी की बात है ना, वो हमारी गेस्ट थी, उसका नुकसान हुआ है और अब तो वो सीधे सीधे तुम्हें ब्लेम कर रही है कि तुमने उसका बैग उठाया था। अर्शिला लाउंज में खड़ी जैन के मुकाबिल उस पर बरस रही थी। ये नुकसान तो मुझे पूरा करना है वरना ये तो मेरी बहुत ही ग्रेट इंसल्ट है। यही तो मैं उसे समझा रहा था मॉम, मगर वो सुन ही नहीं रही थी। जैन ने उंगलियां चटखाते हुए नज़र झुकाकर कहा, हाँ तो क्यों सुनेगी, अभी दुख में है, मैं उसे खुद फ़ोन करके संभाल लूँगी, उसे वैसा ही फ़ोन ला कर दूँगी, यू विल सी। ये और बात, मम्मी बैंक स्टेटमेंट चेक करेंगी तो एक नया ट्रायल शुरू हो जाएगा। लेकिन बोलते बोलते अर्शिला की नज़र मारिया पर पड़ी जो चढ़े हुए जज्बात में अर्शिला को ढूंढती हुई आई थी, मगर माँ बेटे को संजीदगी से बातचीत करता देखकर जहाँ तक आई थी बस वहीं रुक गई थी और इंतज़ार कर रही थी। जी मारिया, कुछ कहना है? अर्शिला को मारिया के चेहरे से लगता था कि वो खासी परेशान है और बेकरारी से अर्शिला की तवज्जो की मुंतज़िर है। मैम आपको बुला रही हैं। मारिया ने हिचकिचाते हुए अर्शिला और जैन को बारी बारी देखा। उसके चेहरे का लिखा अर्शिला पढ़ सकती थी। मम्मी को बोलो मैं 5 मिनट में आती हूँ प्लीज़। मारिया सर झुकाकर चली गई। अर्शिला ने जैन की तरफ देखा। वो अपने नुकसान का ज़िम्मेदार तुम्हें समझ रही है। यह तुम्हारा बहुत बड़ा नुकसान है। वो तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड थी मगर शायद आज के बाद नहीं है। वो बेस्ट फ्रेंड कभी नहीं थी मम्मी। बेस्ट फ्रेंड कभी अपने फ्रेंड को ब्लेम करता है ना चार्ज करता है। मैं बहुत हर्ट हुआ हूँ मॉम, ज़िंदा रहने को जी नहीं चाहता। क्या फ़ायदा ऐसी ज़िंदगी का जब दोस्त दोस्त पर शक करे। जैन लड़कियों की तरह दोनों हाथों से चेहरा ढाँप कर रोने लगा। अर्शिला तो उसके अल्फाज सुनकर हवास बाख्ता हो गई थी।
सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली खबरें जहन में नए सिरे से गर्दिश करने लगीं। फलां बच्चे ने फेल होने की वजह से खुदकुशी कर ली, फलां ने माँ बाप के डांटने पर। अर्शिला यकदम जैन की तरफ बढ़ी और उसे गले से लगा लिया। अरे वो तुम्हें चोर तो नहीं कह रही, मान रही है कि उसके बैग से गिरा है। तुम अपनी मर्जी से उसके गुस्से का मतलब नहीं निकालो। मैं कह रही हूँ ना कि मैं उसका नुकसान पूरा करूँगी। बात 2-3 लाख की नहीं मेरे बेटे, बल्कि मेरी भी इज्जत की है। उसके पेरेंट्स हमारे बारे में क्या सोचेंगे? चलो अंदर गिल्टी होते हैं तो गिल्टी फील करते हैं। तुमने कुछ गलत नहीं किया तो हर्ट होने की ज़रूरत ही नहीं। अर्शिला ने जैन की कमर में हाथ डालकर उसे आगे की तरफ धकेला। जैन अपनी आंखें पोंछता हुआ अर्शिला के साथ आगे बढ़ने लगा। अभी तो खैर नहीं, अगर किस्मत में इसकी शादी अंसर के साथ लिखी है तो शादी के वक्त इसको यही वर्जन दिला देंगे। सालार साहब बहुत मुतफक्किर और परेशान नज़र आ रहे थे। ठीक ठाक नुकसान की खबर थी। अभी नहीं हो रही इसकी शादी वादी। देख लिया ना कितनी ज़िम्मेदार है। एक कीमती मोबाइल संभालने के लायक नहीं, घर संभालेगी वो भी समंदर पार, कि किसी ख़ास मौका पर माँ फ़ौरन के फ़ौरन पहुँच भी ना सके। सारा ने खफा खफा लहजे में कहा। वो सालार साहब से नज़रें चुरा रही थी, मुबादा गुस्से की लपेटें वाज़े तौर पर ज़ाहिर हो जाएं। नुकसान तो किसी से भी हो सकता है। इस शहर में दिन रात मोबाइल छीनते हैं, चोरी होते हैं, हाथ से छूट जाते हैं। नुकसान तो किसी से भी हो सकता है। याद करो जब तुम ड्राइविंग सीख रही थी, हर हफ्ते गाड़ी का क्लच प्लेट तोड़ देती थी। अब बस कर दें। सारा ने सालार साहब को दरमियान में टोक दिया और अपनी जगह से खड़ी हो गई। ये होता है नुकसान का असर। आप अभी तक 22 साल पहले के नुकसान दिल पर लिए बैठे हैं। बहाना मिल गया तो याद दिला रहे हैं। बस नुकसान याद है, बीवी के फ़ायदे भूल गए। सारा वैसे भी भरी बैठी थी, बहुत अरसे बाद दूबदू हो रही थी, वरना वो माहौल को पुरसकून रखने के लिए अक्सर खुद ही कुर्बानी देती थी। हक पर होते हुए भी झगड़ा बढ़ाना पसंद नहीं करती थी। दिल पर नहीं लिए बैठा तो मैं रिलैक्स करने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो हो गया सो हो गया। अब फरी को डांटने डपटने की ज़रूरत नहीं। ये बात दिमाग में बिठा रहा हूँ कि नुकसान किसी से भी हो सकता है। सालार साहब ये कहकर तनतनाते हुए वहाँ से हट गए थे। ओह, सारा को जैसे समझ आ गई, गोया ये पेशबंदी के ज़मन में था। मुबादा सारा उनकी लाडली को बेभाव सुनाने के मिशन का आगाज़ कर दें। मैं कितनी भी जान खपाऊँ, इन्होंने मेरी मेहनत ज़ाया करने का ठेका लिया हुआ है। बच्चों को भी नुकसान का मतलब पता होना चाहिए। बेकरारी इंतहा की हो तो वैसे भी तवानाई ज़ाया हो जाती है। वो वैसे ही निढाल थी, सारे काम भूले बैठी थी। फरी तो बेसुध सो रही थी, हालांकि दोनों वक्त मिल रहे थे। तुम्हारे बाप का माल है, हाथ है ये छलनी, हर चीज़ हाथ से गिर जाती है। नस्वानी दहाड़ ने माहौल में तहलका मचा दिया था। आलीशान और आलीजा अपनी जगह शर्मिंदा शर्मिंदा से नज़र आ रहे थे। तुम्हारा बेड़ा गर्क हो, रोने वालियाँ तुम्हें भी रो लें। तुम जैसों के ज़िंदा रहने का फ़ायदा क्या है? आलीशान अब फुर्ती से अपनी जगह से उठा और ड्राइंग रूम का दरवाज़ा बंद कर दिया। आई एम सॉरी टीचर, वो मम्मा किसी सर्वेंट को डांट रही हैं। डोंट वरी प्लीज़, यू कैरी ऑन, आलीजा भी मिनमिनाते हुए बोला। दोनों बच्चे यकलख्त बुझकर रह गए थे और वासिफ से आंख नहीं मिला रहे थे। वासिफ खुद सख्ते की कैफियत में किताब पर हाथ धरे बैठा था। कभी कभी मम्मा को बहुत गुस्सा आता है, आलीशान वापस अपनी जगह पर आकर बैठते हुए शर्मिंदा तासुरात के साथ कह रहा था। मम्मा कहती हैं कोई ढंग का सर्वेंट नहीं मिलता, जो भी आ रहे हैं उन्हें ठीक से काम करना नहीं आता। आलीजा ने भी मिनमिनाते हुए अंदर आने वाली चीखों पुकार को जायज़ करार देने की मकतूर भर कोशिश की। इट्स ओके, बिलाखिर वासिफ ने खुद को संभालते हुए पुरसकून अंदाज में कहा और बच्चों को बावर करवाने की कोशिश की कि वो ठीक है, परेशान ना हो। मम्मू तो शायद लेट आते होंगे, वासिफ ने किताब का सफ़ा पलटते हुए यूं ही पूछ लिया। खुद ब खुद ज़हन दाऊद अलवी की तरफ चला गया था। 30 के बजाय शायद 40 देने की वजह यही हो सकता है उससे आने से पहले वाला ऐसे माहौलियात की वजह से घबराकर भाग खड़ा हुआ हो, क्योंकि होम ट्यूशन सिर्फ ज़रूरतमंद मजबूर लोग नहीं देते। कुछ तालिब इल्म अपना वक्त ज़ाया करने के बजाय आमदनी का ज़रिया ढूंढकर वक्त को महफूज कर लेते हैं। मम्मू का कोई फ़िक्स टाइम नहीं होता, जाने का ना आने का। आलीजा ने अपनी नोटबुक पर वैसे ही कलम चलाना शुरू कर दिया। पहली मुलाकात वाले शरीर बच्चे इस वक्त बूढ़े थे, लाज रखने के जतन भी कर रहे थे और अंदर के तूफ़ान भी संभाल रहे थे। टीचर, एक बात बोलूं आपसे? आलीशान कुछ कहने की हिचकिचाहट में था। हाँ हाँ ज़रूर, प्लीज़। वासिफ की रूह में तजस्सुस करवटें ले रहा था। हमें आदत हो गई है, आप भी इजी फील करें। डोंट वरी डियर, मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ। इट्स नन ऑफ माई बिजनेस। वासिफ को बच्चों पर तरस आ रहा था जो आनन फानन मुश्किल में पड़ गए थे। उसने कैलकुलेटर उठाकर नए सिरे से न्यूमेरिकल हल करना शुरू कर दिया, साथ ही नोटबुक पर लिखने लगा। वासिफ का सर झुका हुआ था, जबकि आलीशान और आलीजा ने मौका गनीमत जानकर एक दूसरे की तरफ देखा था। बेटा, नुकसान पर नहीं रोते, ज़िंदगी भर चीज़ें आती जाती रहती हैं।
انسان کی جان کے نقصان سے بڑا کوئی نقصان نہیں ہوتا، کیونکہ زندگی ایک بار ملتی ہے، جسم سے نکلی روح دوبارہ واپس نہیں آتی۔ سالار صاحب نے فری کو گلے سے لگایا ہوا تھا، جو بلک بلک کر رو رہی تھی۔ پاپا میں اب کبھی آئی فون یوز نہیں کروں گی، وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ ارے نہیں بیٹا، ابھی تمہارا باپ زندہ ہے، بہت آئی فون مل جائیں گے تمہیں، میں تمہیں ہر وقت خوش دیکھنا چاہتا ہوں، اسی لیے کہہ رہی ہوں۔ فری نے سالار صاحب کو جملہ مکمل کرنے نہیں دیا۔ میں واقعی خوش رہنا چاہتی ہوں، اگر میرے پاس دوسرا آئی فون آ بھی گیا تو مجھے فوبیا ہو سکتا ہے، ہر وقت کانشیس رہوں گی کہ کہیں یہ بھی گم نہ ہو جائے، کانفیڈنس لوز کر دوں گی اور مجھے کسی بھی فیئر کے ساتھ نہیں رہنا۔ سارا سالار صاحب کے لیے چائے لے کر آ رہی تھی، جہاں تک آئی تھی وہیں رک گئیں۔ حیرت کا زلزلہ بڑی شدت کا تھا۔ اللہ نہ کرے بیٹا۔ نہیں پاپا نہیں، مجھے نہیں چاہیے آئی فون، جو آپ نے لا کر دیا تھا وہ بھی نیا ہے، میں وہی یوز کروں گی، بس آپ فرینچائز سے نئی سم نکلوا دیں۔ فری آنسو پہنچتے ہوئے سسکیاں بھر رہی تھی۔ سارا آگے بڑھی اور سالار صاحب نے ان کی طرف جتانے والے انداز میں دیکھا تھا، گویا کہہ رہے تھے کہ تم یہی چاہتی تھی، پل میں بوڑھی ہو گئی میری بیٹی۔ سارا نے نظریں چرا کر چائے کا کپ ان کے سامنے تپائی پر رکھ دیا۔ میں لائف ٹائم ایسی کوئی چیز اپنے ساتھ نہیں رکھوں گی جس کے کھونے کا ڈر ہو، مجھے خود کو ایزی فیل کرانا ہے پاپا، میں ہمیشہ خوش رہنا چاہتی ہوں، یہ نقصان برداشت کرنا میرے بس کی بات نہیں، میں ہمیشہ خوش رہوں گی، مجھے بس خوش رہنا ہے۔ بیٹا اللہ نے آپ کو سب کچھ دیا ہے، آپ اچھی مہنگی چیزیں ضرور استعمال کریں، زندگی بس اتنا چاہتی ہے کہ ہم ہمیشہ محتاط رہیں، اپنی ذمہ داری کو سیریس لیں۔ سارا نے آگے بڑھ کر فری کو اپنے ساتھ لگا لیا۔ نہیں ماما، مجھے اتنا کانشیس ہو کر نہیں جینا، مجھے ہر طرح کی فریڈم کی فیلنگز چاہیے، ورنہ میں سٹریس لیتی ہوں، میرا موڈ خراب ہو جاتا ہے، انرجی لوز کرتی ہوں۔ فری کا انداز ضدی بچے کا سا تھا۔ اوکے ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ تم ہر وقت خوش نظر آؤ۔ سالار صاحب نے کپ اٹھانے کے لیے جو ہاتھ بڑھایا تھا، اب کپ اٹھانے کے بجائے فری کے سر پر شفقت سے رکھ دیا۔ دونوں میاں بیوی نے دل ہی دل میں شکرانے پڑھنا شروع کر دیے تھے۔ میں نے ٹوٹو کو کہہ دیا ہے، ڈرائیور کے ہاتھ چیک بھی بھجوا دیا ہے، اب تم بھی بیڈ چھوڑو، اپنا فیس فریم کرو، آؤٹ آف فریم ہو رہا ہے۔ ارشلا نے اوندھے پڑے زین کی پشت پر ایک دھپ رسید کیا۔ زین فوراً سیدھا ہو گیا۔ آئی فون آ جائے گا تو آپ میرے ساتھ فری کے گھر چلیں گی نا؟ زین بہت سکون میں دکھائی دیا۔ اوہ شیور، یہ کام تو میرے کرنے کا ہے، وہ تم سے تو لے گی بھی نہیں، نہ اس کے پیرنٹس ایکسیپٹ کریں گے۔ بنچ آف تھینکس مام۔ زین کے وجود میں تو گویا برق دوڑنے لگی۔ ایک جھٹکے سے اٹھا اور ارشلا کا رخسار چوم لیا۔ مائی گریٹ مام، لیکن مام بی کیئرفل، اگر نانو کو ہوا بھی لگ گئی۔ آئی نو ویری ویل، ڈونٹ بودر، وہ رنگ تو بہت مہنگی پڑی ہے، میڈیکل ملینز میں پڑ رہا ہے۔ ارشلا بدمزہ ہو کر بڑبڑائیں۔ آپ نقصان کیوں سوچ رہی ہیں مام؟ فنڈ ٹرانسفر ہو رہا ہے، اسپتال میں پریشان لوگوں کی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے، امپلائیز کی سیلریز نکلتی ہیں، بے روزگاری کا خاتمہ ہوتا ہے۔ شاید چلتے پھرتے کسی ٹاک شو میں زین نے یہ جملہ سنا ہوگا جو یادداشت کے کسی کونے میں پڑا ہوا تھا، وگرنہ ڈھنگ کی اردو اور اتنے گہرے جملے بولنے کے تو وہ قابل ہی نہیں تھا۔ ابتدا ہی شہر کے سب سے مہنگے ٹاپ کلاس تعلیمی ادارے سے ہوئی تھی، جہاں 3 سال کے بچے کو گھر میں انگریزی سکھا کر داخلے کے لیے جانا ہوتا ہے، تاکہ وہ جلد سے جلد انٹرنیشنل پاسپورٹ کا اہل ہو سکے، اور جن کی جائیدادیں باہر پڑی ہوں ان کی ہر سوچ سمندر پھلانگ کر آگے بڑھتی ہے۔ ارشلا بلا ارادہ مسکرا کر زین کی طرف دیکھ رہی تھی۔ بندہ خوش رہنا چاہے تو رہ سکتا ہے، تم نے سیکھ لیا ہے، چلو اچھا ہے۔ پھر بھی اندر سے کچھ تو فیل ہوتا ہوگا مام، فائنینس از دا گریٹسٹ ریئلٹی۔ ارشلا نے چونک کر زین کی طرف دیکھا تھا۔ کہاں سے سیکھ لی ہیں اتنی بڑی بڑی باتیں؟ ارشلا نے جھک کر حیرت آمیز مسکراہٹ کے ساتھ زین کے سر پر ہلکی سی چپت لگائی۔ کچھ فیل نہیں ہوتا، تم سے پہلے 2 بچے میری گود میں آ کر واپس جنت میں گئے ہیں، یہ ہوتا ہے گریٹ لاس۔ یہ کہہ کر ارشلا رکی نہیں، تیزی سے چلتے ہوئے زین کا کمرہ چھوڑ دیا، جیسے اپنے تاثرات زین پر آشکار نہ کرنا چاہتی ہوں۔ زین ساکت و جامد چھت پر لٹکے فانوس کی طرف دیکھ رہا تھا، اتنی گہری سوچ میں تھا گویا ایفل ٹاور سمندر میں گرے تو پتہ نہ چلے جانے کہاں پہنچا ہوا تھا۔ پہلے تو سچی بات ہے مجھے بہت بڑا شوق لگا تھا، مگر اللہ جو کرتا ہے بہتر کرتا ہے۔ سارا تمام کاموں سے فارغ ہو کر شمسا کے پاس آ کر بیٹھ گئی تھی۔ اکثر کچھ کہنے کو طبیعت بے چین ہوتی تو شمسا سے بات چیت کر کے ہلکی پھلکی ہو جاتی تھی۔ اب شمسا کو فری کے آئی فون کی ساری روداد بتا رہی تھی، جس کا شروع کا حصہ سن کر تو شمسا بھی دم بخود رہ گئی تھی۔ مزید تفصیل سنی تو سارا کی طرح پرسکون ہو گئی۔ یہ دیکھیے، ایک سیل فون بہانہ بنا اور فری کی سوچ میں اتنا فرق پڑا۔ شمسا ادھر ادھر بکھرے ٹیسٹ پیپرز سمیٹتے ہوئے کہہ رہی تھی، یقین کرو شمسا، میں تو یہ سوچ کر پریشان ہو رہی تھی کہ سالار تو اسے لے کر فوراً نیا سیل دلانے لے جائیں گے
ان کی بیٹی کا تو ایک ایک آنسو لاکھ کا ہے۔ ماشاءاللہ خوش نصیب ہے۔ لاڈ اٹھانے والے باپ کا سایہ اللہ پاک ہمیشہ قائم رکھے، آمین۔ شمسہ نے پیپرز ایک وزنی فائل کے نیچے دباتے ہوئے سارہ کی طرف ایک نظر دیکھا۔ آمین ثم آمین۔ میں تو اللہ سے ہر وقت دعا کرتی ہوں کہ اللہ تمہارے بھائی کا دل تمہارے لیے نرم کر دے، سارہ نے بڑی دل سوزی سے کہا تھا۔ شمسہ کی کوئی سماجی مصروفیات نہیں تھی، بس دل بہلانے کے لیے ایک اسکول تھا۔ تمام کولیگز دل سے ان کی عزت کرتی تھیں۔ زندگی میں کوئی سیر و تفریح کا عنصر نہیں تھا۔ اسکول، گھر کے کام کاج اور جائے نماز، تسبیح۔ سال میں کبھی کبھار کسی کولیگ کی طرف سے منگنی شادی کا دعوت نامہ آ جاتا تو چلی جاتی۔ واصف بائک پر پک اینڈ ڈراپ کر دیتا۔ گروسری لینے زیادہ تر پیدل جاتی۔ مہینوں نیا کپڑا نہیں خریدتی تھی۔ ملازمت پیشہ ہونے کے ناطے کپڑوں کی ضرورت تو رہتی تھی۔ زیادہ پرانے ہو جاتے تو دوپٹوں کی شرٹس بنوا کر مختلف لباسوں کی شلوار دوپٹے کے ساتھ، ورنہ زیادہ تر سفید شلوار دوپٹے کے ساتھ استعمال کر لیتی۔ پیسے بچانے کے لیے سلائی بھی خود کرتی تھی۔ سارہ نے اپنے جہیز کی سنگل ڈسک مشین انہیں سالوں پہلے ہدیہ کر دی تھی، جس کو وہ در حقیقت درست استعمال کر رہی تھی۔ سارہ کے گھر کے کپڑے بھی سی دیا کرتی تھی، سادہ کپڑوں پر بیل بوٹے بھی بنا لیا کرتی تھی۔ اب شمسہ سارہ کے پہلو میں آ کر بیٹھ گئی تھی۔ بھابھی آپ اتنا نہ سوچا کریں، اس گھر میں میرے 2 محرم ہیں، اللہ کی حفاظت میں ہوں، بھوک لگتی ہے تو اللہ بہترین رزق دیتا ہے، موسم کے پھل کھا لیتی ہوں، واصف بھی اپنوں کے درمیان رہتا ہے، میں کس منہ سے اللہ کا شکر کروں؟ بھائی جو ہیں جیسے ہیں میرا خون ہے، ان کی وجہ سے عزت کا ٹھکانہ میسر ہے۔ صرف بھائی ہی نہیں، میرے محسن بھی ہیں۔ کبھی کبھی میرا دل چاہتا ہے بھائی کے پاؤں پکڑ کر آنسوؤں کا سمندر بہا دوں۔ دنیا میں میرے بھائی جیسا کسی کا بھائی نہیں ہوگا۔ بولتے بولتے شمسہ کی آواز پر آنسو غالب آ گئے، پھر رک گئی۔ سارہ نے ہاتھ بڑھا کر انہیں اپنے ساتھ لگا لیا۔ ہر سانس میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ میرے بھائی کو گرم ہوا بھی نہ چھوئے، اللہ مجھے بھائی کا کندھا نصیب کرے۔ کیسی باتیں کرتی ہو، یہ تمہاری عمر ہے ایسی باتیں کرنے کی؟ سارہ نے اپنے دوپٹے سے شمسہ کے ٹپکتے اشک پوچھے اور پیار سے ڈانٹا۔ واصف کی خوشیاں دیکھو گی، اس کے بچوں کی ہزاروں خوشیاں مناؤ گی۔ جی جان سے اس پودے کو درخت بنایا ہے، اب تو چھاؤں میں بیٹھنے کا وقت آ رہا ہے۔ سارہ نے شمسہ کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر زور سے دبایا۔ بھابھی اتنا شکرانہ ذمہ لگ گیا ہے کہ واقعی یہ عمر بہت کم لگتی ہے، شکر کا حق ادا نہیں کر سکتی۔ اب شمسہ نے سارہ کے شانے پر سر رکھ کر آنکھیں موند لی تھیں۔ صبح فری حیرت انگیز طور پر خود بیدار ہوئی تھی، اسکول کے زمانے کی طرح تیار ہو کر ناشتے کی میز پر آ گئی تھی۔ آج سارہ کو اس کے کمرے کا صرف ایک چکر لگانا پڑا۔ وہ گئیں تو فری جاگتی ہوئی ملی۔ وہ شاور لینے کی تیاری کر رہی تھی، وہ بنا کچھ بولے واپس آ گئی تھی۔ فری کے آتے ہی سالار صاحب بھی ناشتے کی میز پر آ گئے۔ فری کو تو کالج جانے کی تیاری میں دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور دور سے ہی انگوٹھے سے لائک کا نشان بنا دیا، جس پر فری نے زبردستی کے انداز میں مسکرا کر سلام کیا تھا۔ نوکر ناشتے کے لوازمات میز پر سجا رہا تھا۔ سارہ ہدایت کے لیے کچن میں موجود تھیں۔ 3-4 مہینے کی بات ہے، ایگزام کے بعد کافی گیپ آئے گا، ابھی سے پلان کر لو کہ یہ فارغ وقت کیسے فائدہ مند بنانا ہے۔ باہر جانا چاہتی ہو تو اس کی پلاننگ بھی ابھی سے کرنا ہوگی۔ سالار صاحب خوشگوار موڈ میں فری کی دلچسپی کی باتیں کر رہے تھے، ساتھ ہی براؤن بریڈ میں آملیٹ رکھ کر سینڈوچ بھی بنا رہے تھے۔ روز ان کے سامنے 2-3 چیزیں رکھتی جاتی تھی، چناؤ وہ خود کرتے تھے۔ پراٹھا پوری کبھی کبھی کھاتے تھے، زیادہ تر چھوٹی مکھی کا لذیذ شہد سلائس پر لگا کر ناشتہ کرتے تھے۔ یہ جلدی کا ناشتہ ہوتا تھا، سینڈوچ بنانے کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ وہ جلدی میں نہیں ہے۔ فری کافی کے ساتھ بٹر بریڈ ہی زیادہ تر لیتی تھی، اب بھی اس کے ہاتھ میں سلائس تھا۔ وہ خاموشی سے پاپا کی بات سن رہی تھی۔ میں آپ اور ماما سے دور رہ کر سٹڈی نہیں کر سکتی پاپا، اس لیے باہر جا کر سٹڈی کرنا میری پلاننگ میں کبھی نہیں رہا، ورنہ میں پہلے ہی آپ سے بہت کچھ شیئر کر لیتی۔ اس نے یہ کہہ کر کافی کا سپ لیا۔ اوکے، پھر تمہیں یہیں یونیورسٹی دیکھنا ہوگی۔ لمز میں پڑھنا چاہو گی تو اس کے لیے تمہیں لاہور جانا ہوگا اور ہاسٹل میں رہنا ہوگا۔ سالار صاحب نے کچن سے میز کی طرف آتی سارہ کی طرف دیکھا۔ مجھے اپنے بیڈ روم کے علاوہ کہیں نیند نہیں آتی پاپا، ہاسٹل میں رہنے کا تو میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ فری نے بچا ہوا سلائس پورے کا پورا منہ میں ڈال لیا، یعنی کچھ دیر بولنے کے قابل نہیں رہی تھی۔ اوکے ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا، ابھی سے یونیورسٹی سرچ کرنا شروع کر دو تاکہ آگے آسانی ہو۔ سارہ نے اپنے لیے چائے بنانا شروع کی اور ایک نظر بیٹی کی طرف دیکھا۔ پہلی بار فری اتنی سنجیدہ نظر آ رہی تھی اور آج اسے بولنے کی بھی جلدی نہیں تھی۔ پہلی بار اتنی اچھی سامیں دکھائی دی، یوں محسوس ہو رہا تھا کہ وہ اپنی موجودگی کا یقین تو دلا رہی ہے مگر ذہن میں کچھ اور چل رہا ہے۔ وہ آئی فون تو گویا کسی انقلاب کا پیش خیمہ تھا۔